अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं उमर फारूक हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल उमर स्पीक्स देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, रूस के अंदर पल पल बदलती सूरत हाल। अभी कुछ ही देर पहले एक बिगड़ी हुई बदतरीन सूरत हाल थी। सड़कों पर टैंक थे, फिजा में हेलीकॉप्टर, जंगी तैयारे थे, फौजी बंदूकें लेकर निकले हुए थे। शहर पर, हेडक्वार्टर्स पर कब्जे की खबरें थीं और कहा जा रहा था कि इन्होंने मॉस्को की जानिब एक बागी ग्रुप ने फौज के उन्होंने जनाब पेशकदमी शुरू कर दी है। रूस के सदर को बैंकर में छुपा दिया गया है, उनकी जान को खतरा था। लेकिन दूसरे ही लम्हे सारी की सारी कहानी बदल गई। एक सख्त तरीन लीडर सदर पुतिन जनाब, उन्होंने ऐसा रगड़ा लगाया ग्रुप को कि जनाब सारी की सारी कहानी 360 के एंगल से बदल चुकी है। इस वक्त खबर क्या है, यह अहम तरीन बात है। बता दूं कि जनाब रूस में जश्न का समा है। बागी वैगनर ग्रुप ने हथियार डाल दिए हैं। पुतिन की तारीखी फतह है। कुछ देर पहले तुर्की के प्रेसिडेंट तैयब एर्दोगान ने सुन्नी में आने को टिप दी है, एक खिताब किया है और साथ ही कहा है कि हम रूस के साथ खड़े हैं। इस सारे मामले के अंदर जो आज हफ्ते के दिन शुरू हुआ सुबह, और उस पर जो आलमी सतह पर ईरान, कतर, अमेरिका, यूएस और यूएस अलाइज, जर्मनी, यूके, जापान और खास तौर पर यूक्रेन, इनका क्या रिएक्शन था। बड़े खुश थे कि जनाब ये तो अच्छा हुआ, यूक्रेन के अंदर जो रूस हमारे साथ खिलाफ लड़ रहा था उसको नाखुश चने चबवा दिए, इससे बेहतर तो कोई काम ही नहीं हो सकता। लेकिन उनके साथ तो जनाब हो गया प्रैंक, बहुत हैवी किस्म का प्रैंक। उन्होंने सोचा भी नहीं था कि जनाब ये इतनी जल्दी मामला ठंडा हो जाएगा। खबर यह है कि जनाब बेलारूस की कोशिशें रंग ले आई हैं। वैगनर ग्रुप ने दोस्तों को वापस कैंपों में भेज दिया है। ये ट्वीट भी है और इस ट्वीट के अंदर वॉर मॉनिटर के नाम से एक ट्विटर अकाउंट है, उसमें कहा गया है कि वैगनर दोस्तों बॉयज लेट्स लोड अप, लेट्स गो होम, यानी कि उन्हें उनके कैंपों में वापस भेज दिया गया है। और इस सारे मामले के अंदर खबरें क्या है, रूसी खबर एजेंसी के मुताबिक बेलारूस के सदर की कोशिशों के बाद वैगनर ग्रुप रूस में पेशकदमी रोकने पर आमादा हो गया है और सरबराह वैगनर ग्रुप युगनी ने कशीदा सूरत हाल को कम करने पर इत्तेफाक कर दिया। जो बेलारूस के सदर थे उन्होंने पहले भी इस सारी सूरत हाल के अंदर अपना एक बयान दिया और उनका एक जो रिएक्शन था वो आगे चलकर आपसे शेयर करूंगा। लेकिन इस वक्त उन्होंने जो कोशिशें की वो कोशिशें ला चुकी हैं और बेलारूसी सदर दफ्तर ने बताया कि वैगनर फौजियों के तहफ्फुज़ की जमानत के मुआहदे पर बातचीत जारी है। यानी कि वो कहते थे कि जनाब जो रशियन एयरफोर्स है उनकी जानिब से फायरिंग की गई है हमारे एहलकारों पर, तो हमने जो रशियन वजारत दिफा है उसका रुख कर लिया और उनके हेडक्वार्टर पर भी उन्होंने कब्जा कर लिया। एक शहर की बात हुई कि वहां भी उन्होंने कंट्रोल ले लिया, वहां एक गोली भी नहीं चलानी पड़ी। तो रशियन प्रेसिडेंट ने बड़े होशो हवास के साथ, बहुत समझदारी के साथ इस मामले को डील किया है। वो कहते हैं कि वहां तो एक गोली भी नहीं चलानी पड़ी, तो अंदाजा करें कि कितने सब्र को तहम्मुल का मुजाहरा किया गया और सूरत बेहतर हो गई। और बेलारूसी सदारती दफ्तर ने बताया कि वैगनर फौजियों के तहफ्फुज़ की जमानत के मुआहदे पर बातचीत हो चुकी है। और बेलारूस के ऐलान के बाद रूसी एजेंसी ने भी दावा किया कि वैगनर ग्रुप के सरबराह युगनी अपने फौजियों को उन्होंने हुक्म दिया कि वो कैंपों में वापस चले जाएं। दूसरी जानिब अब जो आलमी सतह पर टर्की है, यूएस है, यूएस अलाइज हैं, रशियन अलाइज हैं, कतर है, ईरान है, इनका क्या रिएक्शन है। इसमें सबसे पहले जो टर्की के प्रेसिडेंट हाल ही भी जीते हैं एर्दोगान, उन्होंने सारी की सारी हिमायत पुतिन के लिए कही है कि हम इस रिबेलियन के अगेंस्ट हैं और रशियन प्रेसिडेंट पुतिन की हिमायत का ऐलान करते हैं। और इस सारे मामले के अंदर उन्होंने कॉल की रशियन प्रेसिडेंट पुतिन को और इस सारे मामले के अंदर उन्हें अपनी हिमायत का यकीन दिलाया और कहा कि आप इस सारे मामले में जो लेटेस्ट डेवलपमेंट्स इन रशिया उस पर जो सेंस का, कॉमन सेंस के साथ काम लें और चीजों को खराब मत कीजिएगा। ड्यूरिंग द कॉल Erdogan stressed the significance of acting with common sense. The statement noted that no one should take it upon themselves to take action in face of situation in Russia. Or in the sense, we as Turkey stand ready to do our part in order for the incidents to be resolved in calm and peaceful manner. उन्होंने कहा इन चीज़ों को बेहतर तरीके से, पुरअमन तरीके से हल करने के लिए हम अपना रोल अदा करने के लिए रेडी हैं और तैयार हैं और
اس سارے معاملے کے اندر پھر ہم بات کریں گے جناب والا امریکہ اور اس کے الائز کا کیا سین ہوا. اس سارے سین کے اندر یہ CNN کی خبر ہے, وہ کہتے ہیں US اینڈ ویسٹرن آفیشلز کوٹ آف گارڈ بائی یوگنی ایسکلیشن ان رشیا. اچانک سے وہ کہتے ہیں کچھ ایسا ماحول ہو گیا کہ ہم پریشان ہو گئے ہیں. اس سارے معاملے میں US اینڈ ویسٹرن officials are being careful not to weigh in on the events unfolding in Russia. وہ کہتے ہیں کہ رشیا کے اندر جو بھی ایونٹس ہو رہے ہیں اس سارے معاملے میں US اور US allies سائڈ پر رہیں گے, کوئی کسی قسم کا بیان نہیں دیں گے, تاکہ کل کو کوئی معاملہ ہوتا ہے تو کل کو پریزیڈنٹ پیوٹن یہ نہ کہیں کہ جناب یہ تو دیکھیں یہ یوکرین کے بدلے لے رہے ہیں ہمارے ساتھ, اور یہ پہلے ہی اس سارے معاملے کے اندر ہم نے کہا تھا انوالو ہے. اور اس سارے معاملے میں کہا گیا ہے کہ پریزیڈنٹ پیوٹن could weaponize any perceived involvement by West in escalating crisis. Officials across the administration convened emergency meetings in Friday night. جمعے کی رات کو, یعنی کہ رات جمعے کی تھی, آنے والے دن آج کا ہفتے کا تھا, اس رات کو یہ معاملات شروع ہو رہے تھے. اس وقت میٹنگ بلائی گئی اور اس سارے معاملے کے اندر کہا گیا کہ جو ایسے معاملات ہیں اس میں US allies اور یورپین کنٹریز کوئی کسی قسم کا بیان نہیں دیں گے. اور کہا گیا کہ جناب پریزیڈنٹ جو بائیڈن تھے انہوں نے سیٹرڈے کو فرانس, جرمنی, یونائٹڈ کنگڈم کے جو لیڈرز تھے ان سے بات کی جو حالات تھے رشیا کے اندر, اور انہوں نے کہا کہ ہماری حمایت unwavering support for یوکرین, ہماری جو حمایت ہے وہ یوکرین کے ساتھ رہے گی. ایسے میں آپ نہ یہ کیجیے گا کہ لیجیے اب رشیا کے اندر بغاوت ہوگی اور اب رشیا کی حمایت کا اعلان کرتے ہیں, مذمت کرتے ہیں, ایسا کچھ نہیں ہونے والا, ہم یوکرین کے ساتھ ہی کھڑے ہیں. اس سارے معاملے میں یہ جو بائیڈن نے ایسا کہا. اور US سیکریٹری آف اسٹیٹ اینٹونی بلنکن آفس meanwhile confirmed Saturday that he had spoken with officials of Canada. انہوں نے کینیڈا کے جو امریکی سیکریٹری آف اسٹیٹ اینٹونی بلنکن ہیں انہوں نے فرانس, جرمنی, اٹلی, جاپان, یونائٹڈ کنگڈم, یورپین یونین اور کینیڈا, ان تمام کے جو یہ ایک الائز ہیں, ویسٹرن الائز ہیں, US کے الائز ہیں, ان سے بات چیت کی. اور ڈسکشن کے دوران سیکریٹری بلنکن reiterated that support by United States for Ukraine will not change. انہوں نے کہا کہ جو ہماری یوکرین کے ساتھ سپورٹ ہے وہ کبھی نہیں بدلے گی. ہم کل بھی یوکرین کے ساتھ کھڑے تھے, آج بھی یوکرین کے ساتھ کھڑے ہیں. یہ معاملات تھے. اور پھر اس کے بعد جناب والا اس سارے معاملے میں جو قطر کا ایک ریئیکشن تھا ایران کا, وہ بھی بات کریں گے. روس میں نجی فوجی کمپنی ویگنر گروپ کی بغاوت کے معاملے پر قطر اور ایران نے تشویش کا اظہار کیا, جبکہ امریکہ کا کہنا ہے کہ اس معاملے پر اتحادیوں کے ساتھ مل کر رابطے میں ہیں. اس سارے معاملے میں سب سے آگے ترکی کے پریزیڈنٹ تھے جناب والا اردگان, وہ ہمیشہ رشیا کے ساتھ رہتے ہیں. جب بھی تعلقات خراب ہونے پر آئے تو بہتر کیا گیا, اور جب بھی رشیا کو ضرورت پڑی تو ترکی ساتھ کھڑا ہوا, ترکی کو کوئی ضرورت پڑی تو رشیا ساتھ کھڑا ہوا. یوکرین کے معاملے میں بھی ترکی نے بھی رشیا کا ساتھ دیا. اور اس سارے معاملے میں ایرانی وزیر خارجہ نے روس کی صورتحال پر جاری بیان میں کہا کہ روس میں قانون کی عملداری کی حمایت کرتے ہیں. ایک طرح سے ایران نے بھی کہہ دیا کہ ہم روس کے ساتھ ہیں. پھر امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے روس میں مسلح بغاوت کے معاملے پر رد عمل نے کہا کہ روس کی صورتحال پر G7 ممالک کی وزراء خارجہ اور یورپی یونین حکام سے تبادلہ خیال کیا. وہ جو خبر میں نے آپ کو CNN کی پہلے پڑھ کے سنائی. اس سارے معاملے میں بیلاروس نے اہم ترین کردار ادا کیا ہے, اور روس کے اتحادی بیلاروس کی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ بیلاروس کا قریبی اتحادی ہے روس, اور روس میں مسلح افواج مغرب کا تحفہ ہے. روس میں بغاوت کی کوشش تباہی کا سبب بنے گی. سارے الزامات بیلاروس کے اس بیان میں نظر آ رہے ہیں کہ US اور US کے ویسٹرن الائز کی طرف جا رہے تھے. اچھا ہوا چیزیں بگڑنے سے پہلے سنبھل گئیں. اور یہ معاملات تھے جو آپ سے شیئر کیے. سارے معاملے پہ آپ کتنی کیا رہے کمنٹ سیکشن میں آپ اپنے دے سکتے ہیں. بہت سارا خیال رکھے گا, ہمیں دعا میں یاد رکھے گا. اللہ نے کے بعد